Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. आसिफ जरदारी भारी अक्सरियत से सदर मुंतखब, दूसरी बार सदर बनने वाली पहली सिविल शख्सियत बन गए। पार्लियामेंटेरियंस के सदर आसिफ अली जरदारी भारी अक्सरियत के साथ सदर पाकिस्तान मुंतखब हो गए और वो दूसरी बार सदर बनने वाली पहली सिविल शख्सियत बन गए हैं। मुल्क की चारों सूबाई असम्बलियों में सदारती इंतखाब के लिए वोटिंग हुई, जिसके बाद वोटों की गिनती का अमल मुकम्मल हो गया। सदारती इंतखाब में हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से आसिफ जरदारी और अपोजिशन के महमूद खान अचकजई मद्दे मुकाबिल हैं। हुक्मरान इत्तेहाद के उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी भारी अक्सरियत से सदर मुंतखब हो गए। उन्होंने पार्लियामेंट से 255 वोट लिए, जबकि पार्लियामेंट से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के महमूद खान अचकजई को 119 वोट मिले। पार्लियामेंट में डाले गए वोटों में से एक वोट मुस्तरद हुआ। यूं मजमूई तौर पर कौमी असम्बली, सेनेट और चारों सूबाई असम्बलियों से आसिफ जरदारी 410.777 इलेक्टोरल वोट लेकर सदर पाकिस्तान मुंतखब हो गए, जबकि महमूद खान अचकजई ने 180.34 इलेक्टोरल वोट हासिल कर सके। आसिफ अली जरदारी दूसरी बार सदर मुंतखब हुए और वो पाकिस्तान के 14वें सदर होंगे। आसिफ जरदारी 2008 से 2013 तक सदारती मनसब पर फाइज रह चुके हैं। पहाड़ जैसे मसाइल और आवाम को बहुत तवक्कात हैं। नवाज की वजीर आजम को जल्द काबीना बनाने की हिदायत। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने पार्टी सदर और वजीर आजम शहबाज शरीफ को काबीना जल्द तश्कील देकर मंशूर पर अमल दरामद शुरू करने की हिदायत कर दी। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की जेर सदारत पार्टी का अहम इजलास हुआ, जिसमें वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत नून लीग की सीनियर क़यादत मौजूद थी। मुस्लिम लीग नून की क़यादत की गैर रस्मी मशावरत में अहम कौमी और सियासी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ का शहबाज शरीफ से कहना था, वजीर आजम आप जल्द काबीना तश्कील दें और मंशूर पर अमल दरामद शुरू करें। ज़राए का बताना है कि नवाज शरीफ का ये भी कहना था कि हमें इस वक्त पहाड़ जैसे चैलेंजेस का सामना है और आवाम को हमसे बहुत तवक्कात हैं। महंगाई में कमी भी नागुज़ीर है। ज़राए का कहना है कि इजलास में पीपल्स पार्टी को भी विफाकी काबीना में शामिल करने पर मशावरत हुई और इस मौके पर शहबाज शरीफ का कहना था कि आसिफ अली जरदारी के सदर मुंतखब होने के बाद उनसे फिर गुजारिश करूंगा। मुसल्लह अफवाज कौम की हिमायत से मुल्क की दिफा के लिए पूरी तरह तैयार हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि मुसल्लह अफवाज को दुश्मन की किसी भी मुहिम जोई के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने रहीम यार खान के करीब तरबियती इलाके में फील्ड एक्सरसाइज का दौरा किया। आर्मी चीफ को मश्क शमशेर शहर के बारे में ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने आर्मर, इन्फेंट्री, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री, आर्टिलरी, एयर डिफेंस और एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल समेत मुख्तलिफ अनासिर के मरबूत फायर और जंगी मशकों का मुशाहिदा किया। मश्क में पाक फिजाइया के तैयारों ने भी हिस्सा लिया। आर्मी चीफ ने मश्क के इलाके में फौजियों के साथ पूरा दिन गुजारा। इस मौके पर जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज कौम की हिमायत से मादर वतन की सालमियत और खुद मुख्तारी का दिफा करने के लिए पूरी तरह तैयार है। मश्क में शरीक फौजियों के साथ बातचीत के दौरान आर्मी चीफ ने तरबियती मयारात, ऑपरेशनल तैयारियों और तमाम रैंक के आला हौसले की तारीफ की। शमशेर शहर मश्क का मकसद ऑपरेशनल माहौल में मुस्तकबिल के चैलेंजों से निमटने के लिए दरकार पेशावराना महारतों और मैदान जंग के तरीक़ा कार को बढ़ाना था। नौ मई के मुकदमात में गैर हाजिरी पर 47 मुल्जिमान के नाकाबिल जमानत वारंट जारी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के मुकदमात में गैर हाजिरी पर 47 मुल्जिमान के नाकाबिल जमानत वारंट जारी कर दिए। मीडिया के मुताबिक 9 मई को तोड़फोड़ के मुकदमे में नामजद PTI के वज़रा और कान असेंबली समेत 131 मुल्जिमान की केस की समाअत हुई।
سماعت انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے کی۔ سنی اتحاد کونسل کے صوبائی وزیر مینا خان آفریدی، ارکان اسمبلی شیر علی ارباب، محمد آصف سمیت 84 ملزمان عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ 47 ملزمان غیر حاضر رہے۔ عدالت نے تمام غیر حاضر ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ عدالت نے کہا کہ تھانہ خان رازق شہید کے ایس ایچ او عدالتی حکم کی تعمیل کریں۔ متعلقہ ایس ایچ او تمام غیر حاضر ملزمان کو اگلی سماعت پر پیش کریں۔ پروسیکیوشن کے مطابق ملزمان پر 9 مئی کو تھانہ خان رازق شہید کی حدود میں احتجاج کا الزام ہے۔ ملزمان پر احتجاج کے دوران توڑ پھوڑ اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کا مقدمہ درج ہے۔ تھانہ خان رازق شہید پولیس اسٹیشن میں 9 مئی کو 121 ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ پروسیکیوشن کے مطابق مقدمے میں پی ٹی آئی کے سابق وزراء سمیت موجودہ متعدد ارکان اسمبلی، بلدیاتی نمائندے اور کارکنان نامزد کیے گئے۔ ملزمان کے خلاف اے ٹی سی عدالت میں ٹرائل شروع کر دیا گیا ہے۔ ٹرائل کے دوران اب تک 84 کے قریب ملزمان پیش ہوئے۔ باقی ملزمان کو عدالت میں پیش کرنے کے لیے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گیا ہے۔ بعد ازاں عدالت نے مقدمے کی مزید سماعت 21 مارچ تک ملتوی کر دی۔ صدارتی الیکشن میں پہلی بار نہ کوئی ووٹ بیچا گیا نہ خریدا گیا۔ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ اور صدارتی انتخاب میں اپوزیشن کے امیدوار محمود خان اچکزئی نے کہا کہ صدارتی الیکشن بڑے اچھے ماحول میں ہوئے۔ پہلی بار صدارتی الیکشن میں نہ کوئی ووٹ بیچا گیا نہ خریدا گیا۔ اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پریس کانفرنس کرتے ہوئے محمود خان اچکزئی نے کہا کہ صدارتی امیدوار نامزد کرنے اور ساتھ دینے پر پی ٹی آئی کا مشکور ہوں۔ محمود خان اچکزئی کا کہنا تھا کہ پاکستان میں کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہاں سب کچھ خریدا جا سکتا ہے، لیکن بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس سائٹ پر ہوں۔ ملک میں نئے دور کا آغاز ہے کہ خرید و فروخت نہیں ہوئی۔ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے تمام امیدواروں نے اپنی پارٹی کے امیدوار کو ووٹ دیا۔ پنجاب میں بھی ایسا ہی ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ بہت سے ساتھیوں نے کہا کہ دل کہتا ہے کہ ووٹ آپ کو دیں، اچھی روایت پڑ چکی ہے، باقی باتیں پارلیمان میں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں آصف زرداری کو مبارکباد دینے گیا تھا مگر وہ موجود نہ تھے۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو آصف زرداری کی کامیابی کی مبارکباد دے دی ہے۔ محمود خان اچکزئی کا کہنا تھا کہ مجھے اپنے صوبے کی اسمبلی سے ایک بھی ووٹ نہیں ملا۔ ڈاکٹر عبدالمالک رات تک تو ہمیں ووٹ دینے پر راضی تھے مگر اس کے بعد پھسل گئے۔ کم از کم مجھے ایک ووٹ تو عبدالمالک دے دیتے، انہوں نے وعدہ کیا تھا۔ ہمارے اتحادیوں نے ہمیں ووٹ دیا، اختر مینگل نے ووٹ دیا، مولانا فضل الرحمان شاید سو گئے ہوں، ان کا ووٹ ہمیں پڑنا چاہیے تھا۔ سربراہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی نے کہا کہ نواز شریف اپنی جماعت کے سمجھدار عناصر کی آواز سنیں۔ ایک پارٹی کو پاکستان کے عوام نے ووٹ دیے، اسے ماننا ہوگا۔